तेरा कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब न रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। तेरी मान दिए है जिंदा सोने से भी कीमती, मेरा दिल ये दे गवाही है ये किताब अजीम। नाज़िल करे अपना कलाम शिकस्ता दिलों को सुकून मिले, तारीखी दूर हो मेरी राहें रोशन कर। दिल अपना कलाम कसरत से ए खुदा बदल दे, रिहाई दे कसरत से फल में नाम। कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब न रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। अजीज नाजरीन, मैं अयाद ज़रीफ आप तमाम देखने वालों को हमारे रोज़ के बाइबली मुतालियाती प्रोग्राम की नई किस्त में खुशामदीद कहता हूँ। रोमियो का ख़त जो कि रास्तबाजी का ख़त है, हम उसका मुतालिया कर रहे हैं और आज हम 14वें बाब की 13वीं आयत से बाब के आखिर तक मुतालिया करेंगे। अगर आप पहली बार हमारे साथ मुताले में शामिल हो रहे हैं और आप रोमियो के ख़त की गुज़िश्ता इक़्सात के बारे में जानना चाहते हैं तो आप हमारी वेबसाइट विज़िट कीजिए biblemutaliyah.com। वहाँ पर आपको ये प्रोग्राम मिल जाएंगे। मज़ीद मैं आपको बताना चाहता हूँ कि वहाँ पर आपको पिछली तमाम इक़्सात बआसानी मिल जाएंगी। आज के प्रोग्राम के आगाज़ से पहले मैं खुदा के खादिम भाई यूसुफ को खुशामदीद कहूँगा। बहुत शुक्रिया भाई। साथ ही हमारे दीगर मेहमानों को भी खुशामदीद। भाई यूसुफ, इस बाब में पौलुस रसूल ईमानदारों के आपस के ताल्लुक पर ही बात कर रहा है। कमज़ोर ईमानदारों और ताकतवर ईमानदारों के दरमियान, वो जिनका माजी यहूदियत से वाबस्ता है और जिनका माजी बुत परस्ती पर मबनी था। वो बात जो शुरू में कही गई कि हर एक को उसका हिसाब देना पड़ेगा, और 13वीं आयत की शुरुआत में की गई बात को आप आपस में किस तरह जोड़ेंगे? अगर मैं जानता कि मैं और मेरे भाई खादिम हैं और हम सब मसीह की अदालत के सामने खड़े होने वाले हैं, तो मैं अपने भाइयों की अदालत करने से बेहद कतराता, खास करके तब जबकि मैं खुदा के साथ हकीकी रफाकत में हूं। तब मैं जानता हूं कि मैं कितना कमजोर हूं और मैं अपने भाइयों की अदालत करने में जल्दबाजी ना करता, क्योंकि तब मैं ये महसूस करता कि मैं उनसे बेहतर नहीं हूं, जबकि मैं खुदा की रफाकत से दूर हूं और खुदा से हकीकी ताल्लुक नहीं रखता। तो मुझे खुद को जैसा समझाना चाहिए मैं उससे ज्यादा समझाऊंगा, लेकिन जब मेरा ताल्लुक खुदा के साथ है और मैं ये वाज़े तौर पर जानता हूं कि हम सब अपने मालिक यीशु मसीह के सामने खड़े होने वाले हैं, तो फिर मैं जहां तक हो सके किसी की अदालत करने से बाज रहूंगा। अब मैं 13वीं आयत से कुछ आयात को पढ़ना चाहूंगा। बस आइंदा को हम एक दूसरे पर इल्जाम ना लगाएं, बल्कि तुम यही ठान लो कि कोई अपने भाई के सामने वो चीज ना रखे जो उसके ठोकर खाने या गिरने का बायस हो। मुझे मालूम है, बल्कि खुदावंद यीशु मसीह में मुझे यकीन है कि कोई चीज बजाते हराम नहीं, लेकिन जो उसको हराम समझता है उसके लिए हराम है। भाई यूसुफ, इन अल्फाज से क्या मुराद है? देखें, शुरुआत में जब उसने ये बात की कि हमें अपने भाइयों की अदालत करने में जल्दबाजी नहीं करनी चाहिए, तो ये मनफी पहलू है। लेकिन मुस्बत पहलू वो है जब उसने कहा कि कोई अपने भाई के सामने वो चीज ना रखे जो उसके ठोकर खाने या गिरने का बायस हो। और मुझे याद है कि मसीह ने बड़े जोरदार अल्फाज कहे उस शख्स के हवाले से जो अपने भाई के सामने ठोकर खाने की चीजें रखता है। उसके लिए बेहतर है कि एक बड़ी चक्की का बाट उसके गले में लटकाया जाए और वो समंदर में फेंक दिया जाए। और मेरा ख्याल है ये अल्फाज मसीह ने मत्ती के 18वें बाब में कहे, और जो अल्फाज पालूस रसूल ने रोमियो 14 में कहे, हम उन छोटे भाइयों में से किस को ठोकर खिलाने के हवाले से खौफ दिलाते हैं। और साथ ही ये अल्फाज हमें दूसरों की अदालत करने से बाज रहने की तलकीन भी करते हैं। और इसके बाद उसने वो अल्फाज कहे जो ईमानदारों के लिए मौजू हैं, जो मसीही हकीकत को समझते हैं। और उसने ये कहा, मुझे मालूम है, बल्कि खुदावंद यीशु मसीह में मुझे यकीन है कि कोई चीज बजाते खुद हराम नहीं, लेकिन जो इसे हराम समझते हैं उनके लिए हराम है।
खुदा पाक है और जो कुछ उसने तख्लीक किया है वो पाक है, उसे शुक्रगुजारी से कबूल करें। ये बात बिल्कुल दुरुस्त है बिल्कुल, कि इस जमीन पर कुछ भी ऐसा नहीं जो नापाक हो, सिवाय खुद नापाकी की। खुद नापाकी के। यानी नापाकी खुद एक बुरी चीज है। वो खाने पीने के मसले पर बात कर रहा था बिल्कुल कि भी नहीं। खाने पीने में ना, कुछ ना, भी ना, ना, नापाक नहीं। नहीं, बिल्कुल नहीं। खुदा ने हर एक चीज को पाक किया है, लेकिन इसका ये मतलब नहीं कि सड़ा हुआ गोश्त ठीक है। लेकिन मैं कहूंगा कि ऐसा कोई खाना नहीं जो खुदा के करीब या खुदा से दूर ले जाए, क्योंकि खुदा की रास्तबाजी खाने पीने पर नहीं बल्कि रास्तबाजी मेल मिलाप और खुशी पर माकूफ है, जो कि रूहुल कुद्स की तरफ से होती है। लेकिन जो इसको हराम समझता है उसके लिए हराम है। सवाल यह है कि वो कौन सा मेयार है जिससे ये तय होता है कि खाना पाक है देखिए, या अगर नापाक। मेरा ज़मीर कहता है कि ये खाना नापाक है और मैं फिर भी उसे खाता हूं, तो मैं अपने ज़मीर के मुखालिफ काम कर रहा हूं, क्योंकि खाना बजाते खुद नापाक नहीं है, क्योंकि कुछ भी खुद ब खुद नापाक नहीं। लेकिन जब तक मेरा ज़मीर ये फैसला नहीं करता, मुझे जल्दबाजी नहीं करनी चाहिए, क्योंकि अगर मैं आपको कायल करने की कोशिश करता हूं कि ये खाना पाक है और आप कायल हुए बगैर वो खाना खा लेते हैं, तो आप कुछ गलत कर बैठे हैं। और मैंने आपको कुछ गलत करने पर मजबूर किया क्योंकि आप समझदारी के मुकाम तक नहीं पहुंचे जो हर तरह के खाने को एक साथ जानता है, और ये एक खतरनाक मसला है। हालांकि कुछ भी नापाक नहीं है, लेकिन उसने 15वीं आयत में कहा, अगर तेरे भाई को तेरे खाने से रंज पहुंचता है तो फिर तू मोहब्बत के फायदे पर नहीं चलता। जिसके वास्ते मसीह मुआ उसको तू अपने खाने से हलाक ना कर। मतलब नापाक चीजें ना होने के बावजूद कुछ पाबंदियां हैं कि हमें अपने भाइयों की खातिर कुछ कामों से परहेज करना चाहिए। जरा इसके बारे में बताइए। देखिए, मैं कहूंगा कि ये एक बहुत ही कमाल बर्ताव है। देखिए, मसीहत हमें ये सिखाती है कि खाना पाक या नापाक नहीं होता, लेकिन मैं कहूंगा कि साथ ही हमें ये भी समझना है कि मेरे भाई पर इस खाने का एक बहुत वाज़े और गहरा असर हो सकता है। सो यहाँ पर सबसे पहली बात जो मुझे समझने की जरूरत है, मुझे अपने भाई के महफूज होने से मतलब है, और मेरा मकसद है कि उसका खुदा के साथ नाता मजबूत हो। लिहाजा अगर मेरे खाने से उसे रंज पहुंच सकता है तो मुझे वो खाना नहीं खाना चाहिए। इसलिए नहीं कि खाने में कुछ बुराई है, क्योंकि खुदा की पैदा की गई सारी चीजें अच्छी हैं और कोई चीज इनकार के लायक नहीं है, लेकिन शर्त यह है कि उसे शुक्रगुजारी के साथ खाया जाए। लेकिन मैं अपने भाई पर होने वाले बुरे असर की वजह से नहीं खाता, और ये कितना शानदार बर्ताव है। और अगला बाप हमें बताता है कि मसीह ने खुद को खुश नहीं किया, और जैसा हमारे खुदावन ने किया है हम सबको भी वैसा ही करना चाहिए। यहाँ हलाक करने वाली बात क्या है? जिस शख्स के वास्ते मसीह मुआ उसको तो अपने खाने से हलाक ना कर। वो हलाक किस तरह किया जाएगा? जरूरी नहीं वो हलाक हो ही जाए, लेकिन वो कहता है जिस शख्स के वास्ते मसीह मुआ उसको तो अपने खाने से हलाक ना कर। मैं से इस तरह समझता हूं कि इंसान के लिए कत्ल करना और कत्ल करने की कोशिश दोनों अलग बातें हैं, लेकिन खुदा के कलाम में ऐसी कोई बात नहीं है। मैं आपको एक मिसाल देता हूं कि अगर मैं किसी को जहर पीने को दे देता हूं तो खुदा की नजर में मैं कातिल हूं, चाहे जिस शख्स को मैंने दूध में या फिर मैंने शहद में जहर मिलाकर दिया वो मर गया, या किसी तरह वो उसे पीने से बच गया, तो भी मैं एक कातिल हूं। यहां उसने कहा किसकी खातिर? मसीह मुआ, तो क्या फिर भी आप खाना नहीं छोड़ेंगे कि वो हलाक ना हो या फिर वो हलाकत में ना जाए? क्या आप ऐसा नहीं करेंगे? क्या आप किसी ऐसे शख्स की खातिर मसीह का साथ नहीं देंगे जो कि खुदावंद के लिए बहुत ही कीमती है? वो शख्स जिसकी खातिर मसीह यीशु ने अपनी जान दी, क्या आप उस खाने को छोड़ने से कासिर हैं जिससे उसे ठोकर लग सकती है, या फिर ठोकर का सामान उसका मसीह को छोड़ने का एक वाज़ेह सबब बन सकता है? सो ऐसा कुछ ना करें जो आपके भाई की हलाकत का सबब बने, जिसकी खातिर मसीह मुआ। और यकीनन अगर वो सच्चा ईमानदार था तो वो हलाक ना होगा, लेकिन मैंने कुछ ऐसा कर दिया है जो उसकी हलाकत का सबब बन सकता है, और उसका हलाक होना या उसका हलाक ना होना मेरे इख्तियार में नहीं। सो अमल मुझसे मुतल्लिक है, मैं ही हूं जो ठोकर का सबब बिल्कुल हूं, और ये सबब हलाकत का सबब बन सकता है। सही। पर मसीह मुदाखलत करता है और उस इंसान को बचाता अगर है। वो खुदा से पैदा खुदा हुआ से तो पैदा वो हुआ। हलाक ना होगा। हम वक्फे के बाद मेहमानों के सवालात के साथ हाजिर होंगे। नाजरीन, वक्फे के बाद दोबारा हाजिर होंगे, हमारे साथ रहिए।
خوش آمدید. آئیے بڑھتے ہیں مہمانوں کی جانب اور جانتے ہیں ان کا سوال. کیونکہ خدا کی بادشاہی کھانے پینے پر نہیں بلکہ راست بازی اور میل ملاپ اور خوشی پر موقوف ہوتی ہے جو روح القدس کی طرف سے ہوتی ہے. اس کے بارے بتائیے. یہاں بادشاہی کے حوالے سے جو بات کی گئی ہے اس کے بارے بتائیے. خدا کی بادشاہی سے مراد بادشاہی کا اخلاقی پہلو ہے. مثال کے طور پر ہم یوحنا کے 3 باب میں بڑے واضح طور پر یہ پڑھتے ہیں کہ جب تک کوئی نئے سرے سے پیدا نہ ہو وہ خدا کی بادشاہی کو دیکھ نہیں سکتا. خدا کی بادشاہی کیا ہے؟ یہ زمین پر خدا کے اختیار کا دائرہ کار ہے، اور اس دائرے میں خدا حکمران ہے، اور اس کا تعلق آپ کے کھانے یا پھر آپ کے پینے سے نہیں ہے، کیونکہ خدا کی بادشاہی کھانے پینے سے نہیں ہے. یہاں وہ ہمیں پڑھانا چاہتا ہے اور بلوغت تک لانا چاہتا ہے. ہم نے شروع میں سمجھ لیا تھا وہ شخص کمزور ہے جو اپنے ایک دن کے کھانے کو اوروں سے بڑھ کر سمجھتا ہے. روحانی بلوغت کے مقام پر کھانے پینے کی ہر چیز پاک ہے، اور میں کہوں گا کہ خدا کی بادشاہی کھانے پینے پر موقوف نہیں. لیکن اگر آپ اس دائرے کی سچائی کو جانتے ہیں جس میں خداوند حکومت کرتا ہے تو آپ کو علم ہونا چاہیے اس کی راست بازی اطمینان اور خوشی روح القدس کے اندر ہے. راست بازی صحیح کام کرنے کا نام ہے. صبر نے ہمیں ضابطۂ نفس کے ساتھ راست باز اور دیندار زندگی گزارنا سکھایا ہے، اور جو کوئی خدا کا نام لیتا ہے ناراستی سے باز رہے. نیکی کے طالب رہو. راست بازی خدا کی بادشاہی ہے. پر اطمینان ہونا اور اسے آپس کے لوگوں میں بانٹنا. اگر آپ واقعی خدا کی بادشاہی میں ہیں تو آپ اطمینان کو بحال رکھیں گے، مشکلات نہیں کھڑی کریں گے. جب آپ ایک ایسے شخص سے ملیں جسے مشکلات کھڑی کرنا پسند ہے تو آپ یہ جان رکھیں کہ وہ خدا کی بادشاہی سے محظوظ نہیں یہ ہوگا. خدا کی بادشاہی کی اخلاقیات نہیں یہ خدا ہے. کی بادشاہی کی اخلاقیات نہیں. اور خوشی کہ آپ محظوظ ہو رہے ہیں اور دوسروں کو اس خوشی سے محظوظ ہونے کا حوصلہ دے رہے ہیں کیونکہ آپ روح میں چل رہے ہیں. اور جو کوئی اس طور سے مسیح کی خدمت کرتا ہے وہ خدا کا پسندیدہ اور آدمیوں کو مقبول ہے. انسان اس مقام تک کیسے پہنچ سکتا ہے کہ وہ خدا کا پسندیدہ اور آدمیوں کا مقبول ہے؟ بھائی یوسف، میں اس بارے میں آپ سے پوچھنا چاہوں گا. دیکھیں، ہمیں سمجھنا ہوگا کہ جو کوئی مسیح کی اس طور سے خدمت کرتا ہے، اس طرح وہ کس کو ظاہر کرتا ہے؟ میرا خیال ہے کہ وہ 15ویں آیت کی بات کرتا ہے. اگر تیرے بھائی کو تجھ سے رنج پہنچتا ہے تو پھر تو محبت کے فائدے پر نہیں چلتا. جو اس طور سے مسیح کی خدمت کرتا ہے، جو حکمت سے چلتا ہے اور اپنے بھائیوں کو ٹھوکر کھلانے کا سبب نہیں بنتا، تو یہ شخص خدا کا پسندیدہ ہے اور خدا اس سے خوش ہے. اور جب ایک دیندار شخص یہ جانتا ہے کہ خدا اس سے خوش ہے تو وہ بہت خوش ہوتا ہے. اور میرا خیال ہے کہ اس کا تضاد بھی بالکل ٹھیک ہے کہ خدا پرست شخص بہت اداس ہوتا ہے جب خدا اس سے ناراض ہوتا ہے. اور اسی لیے ایک شخص نے کہا کہ خداوند مجھے وہی زندگی قبول ہے جو تیری نظر میں مقبول ہے. اس کی مقبولیت ایک بیش بہا خزانہ ہے، نہ صرف خدا کی مقبولیت بلکہ انسانوں کی بھی. اور کہتا ہے یہ بھائی پر اعتماد ہے اور کوئی مصیبت کھڑی نہیں کرتا اور ہمیشہ قربانی دیتا ہے تاکہ دوسرے ٹھوکر نہ کھائیں. یہاں وہ الفاظ کا اختیار استعمال کرتا ہے. اس نے یہ نہیں کہا جو کوئی اپنے بھائی کا خیال رکھتا ہے، بلکہ اس نے کہا کہ جو مسیح کی خدمت کرتا ہے. اپنے بھائیوں کے معاملات میں بے خطا ہونے کو خداوند کی خدمت جاننا ہے. کیونکہ وہ لوگ مسیح کے پیارے ہیں اور مسیح نے ان کے لیے جان دی ہے. تصور کریں کہ مسیح نے کس کے لیے جان دی اور مجھے اس کی پرواہ نہیں. اگر اس نے ٹھوکر کھائی تو اس کے ساتھ کیا ہوگا؟ اگر میں اسے قیمتی جانتا ہوں تو میں ان باتوں سے مسیح کی خدمت کرتا ہوں اور خدا اور آدمیوں کا مقبول ہوں. اور دنیا میں خدا کا پسندیدہ اور آدمیوں کا مقبول ہونے سے بڑھ کر اچھی اور کیا بات خدا ہے؟ پرستوں کے لیے اس سے بہترین بات اور کوئی نہیں ہو سکتی. بس ہم ان باتوں کے طالب رہیں جن سے میل ملاپ اور باہمی ترقی ہو. کھانے کی خاطر خدا کے کام کو نہ بگاڑ. ہر چیز پاک تو ہے مگر اس آدمی کے لیے بری ہے جس کو اس کے کھانے سے ٹھوکر لگتی ہے. میں چاہوں گا کہ آپ اس آیت کے متعلق بتائیے. دیکھیں، یہ آیت ہمیں مثبت اور پھر منفی پہلو دونوں ہی دکھاتی ہے. اس سے پہلے منفی پہلو پر بات کی گئی اور اب وہ مثبت پہلو پر غور کرنا شروع کرے گا. اور یہ منفی پہلو کیا ہے؟ پس ہم ان باتوں کی طلب میں رہیں جن سے میل ملاپ ہو اور اپنے بھائیوں کو ٹھوکر نہ کھلائیں. نہ صرف اسے ٹھوکر نہ کھلائیں یہ منفی پہلو ہے، بلکہ ہم ان باتوں کی طلب میں رہیں جن سے میل ملاپ ہو. اور جب ہم اگلے باب پر پہنچتے ہیں تو ہم دیکھیں گے کہ وہ میل ملاپ کی بات کرتا ہے. اس سے مراد ہے
روحانی طور پر ترقی کرنا، اس کی عزت کو نہ گھٹانا اور حوصلہ دینا، اور ساتھ ہی خدا کے کلام کو سامنے رکھنا جو اس کی ترقی کا سبب بنے، اور اس کے بعد وہ کہتا ہے کہ کھانے کی خاطر خدا کے کلام کو نہ بگاڑو، اور پہلے بھی وہ کہتا ہے کہ جس شخص کے واسطے مسیح ہوا اس کو تو اپنے کھانے سے ہلاک نہ بہت ہی کر۔ سنجیدہ طور پر خبردار کیا گیا۔ لکھا ہے، میں مسیح کے کام کو بگاڑ سکتا ہوں یا اپنے بھائی کو ہلاک کر سکتا ہوں صرف اس لیے کہ میں اپنے کھانے پینے کو ان سے بڑھ کر جانتا ہوں۔ جی ہاں، یہ ایک بہت ہی سنجیدہ مسئلہ ہے۔ آپ اس طرح سے کام کر سکتے ہیں لیکن خدا کے کام کو بگاڑنے میں کامیاب نہ ہوں گے، اور آپ کسی ایسے کو ہلاک کرنے میں کامیاب نہ ہوں گے جو مسیح پر ایمان رکھتا ہے اور جو پورے طور پر مسیح کے ہاتھ میں ہے اور مسیح کے دشمنوں کے ساتھ مل کر کام کریں۔ یہی مسیح بتاتا ہے۔ اسے نیکی کے دشمن کے ہاتھ کا اوزار نہیں بنانا چاہیے جو خدا کے بالکل کاموں کو تباہ کرنا چاہتا ہے۔ صحیح۔ اور میرے خیال میں 14ویں آیت کے باقی حصے میں اسی بات کا سلسلہ جاری رہتا ہے۔ مجھے معلوم ہے، بلکہ مجھے یقین ہے کہ کوئی چیز حرام نہیں، لیکن جو اس کو حرام سمجھتا ہے اس کے لیے حرام ہے، اور کوئی بھی سمجھ کے اس مقام پر نہیں پہنچا کہ کھانے کی ہر چیز پاک ہے یا پھر اچھی ہے۔ سو میں یہاں کہوں گا کہ وہ کچھ چیزوں کو ناپاک سمجھتا ہے تو پھر اسے ان چیزوں کو نہیں کھانا چاہیے۔ سو یہاں وہ اس کے برعکس بات کرتا ہے کہ ہمیں محتاط ہونا چاہیے کہ کچھ ایسا نہ کھائیں کہ جس سے ہمارے بھائیوں کو ٹھوکر لگے۔ حالانکہ کھانے کی ہر چیز اچھی ہے اور ایک سی ہے، لیکن میں کہنا چاہوں گا کہ آپ محتاط رہیں، ہو سکتا ہے کہ اس سے آپ کے بھائی کو جو دیکھتا ہے ٹھوکر لگے۔ ہم یہاں پر ایک چھوٹا سا وقفہ لیں گے اور پھر مہمانوں کے سوالات کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ ہمارے ساتھ رہیے۔ خوش آمدید۔ آئیے بڑھتے ہیں مہمانوں کی جانب اور جانتے ہیں ان کا سوال۔ 22ویں آیت میں وہ کہتا ہے، جو تیرا اعتقاد ہے وہ خدا کی نظر میں تیرے ہی دل میں رہے، مبارک وہ ہے جو اس چیز کے سبب سے جسے وہ جائز رکھتا ہے اپنے آپ کو ملزم نہیں ٹھہراتا۔ ان الفاظ کا مفہوم کیا ہے؟ اس کا مطلب ہے کہ اگر آپ نے کچھ بھی پاکیزہ ضمیر کے ساتھ کر لیا تو وہ ٹھیک ہی ہوگا، اور اس سے اس کی یہ بھی مراد ہے کہ ہم کچھ بھی چھپ کر کر سکتے ہیں۔ اور اس نے یہ نہیں کہا کہ جو تیرا اعتقاد ہے وہ تیری ہی نظر میں تیرے ہی دل میں رہے۔ وہ یہاں پر ایسا نہیں کہتا، اور نہ ہی وہ یہ کہنا چاہتا ہے کہ تو کچھ بھی چھپ کر کر سکتا ہے، بلکہ جو تیرا اعتقاد ہے وہ تیری ہی نظر میں تیرے ہی دل میں رہے، جس کا ایک واضح مطلب ہے کہ جو کچھ بھی میں خدا کی روشنی میں نہیں کر سکتا، مجھے نہیں کرنا چاہیے۔ یہ نہیں کہ اسے کر کے میں اپنے بھائیوں سے یا خود سے چھپاؤں۔ جو کچھ آپ خدا کے سامنے کر سکتے ہیں کریں۔ مبارک ہے وہ جو اس چیز کے سبب سے جسے وہ جائز رکھتا ہے اپنے آپ کو ملزم نہ ٹھہرائے۔ اس نے یہ نہیں کہا کہ مبارک ہے وہ جو اس چیز کے سبب سے اسے برا نہیں سمجھتا، جو اس چیز کو شریعت کے مطابق نہیں سمجھتا، خود کو ملزم نہیں ٹھہراتا، اور مبارک ہے وہ جو اس چیز کے سبب سے جسے وہ جائز رکھتا ہے اپنے آپ کو مجرم نہیں ٹھہراتا۔ دونوں میں فرق ہے۔ مسیحیت ہمیں کسی بھی بات کے شریعت کے مطابق یا خلاف ہونے کے بارے میں نہیں بتاتی، بلکہ یہ ہمیں اچھے اور برے میں فرق کرنا سکھاتی ہے۔ مجھے غلط کام سے باز رہ کر شریعت کے مطابق کام ہی نہیں کرنا، بلکہ مجھے بہترین کام کرنا ہے۔ مثال کے طور پر میرے پاس ایک مخصوص وقت ہے، اور اس وقت میں 3، 4 یا پھر 5 کام کر سکتا ہوں، لہٰذا مجھے وہ بہترین کام کرنا چاہیے جو میں آرام سے کر سکوں، کچھ اور غلط نہ کام کروں۔ کرنا تو میرے نظام کا حصہ ہی نہیں۔ میں جی۔ صحیح یا غلط کے چکر میں نہیں ہوں۔ غلط کام کرنا میرے سسٹم سوال ہی میں پیدا نہیں موجود ہی ہوتا۔ نہیں۔ میرا کام اچھا، بہتر اور بہترین اچھا کے درمیان یا انتخاب بہتر۔ کرنا ہے۔ مبارک وہ ہے جو اس چیز کے سبب سے جسے وہ جائز رکھتا ہے اپنے آپ کو ملزم نہیں ٹھہراتا۔ دیکھیں، کسی ایک چیز پر ایمان رکھتے ہوئے آپ اس کے برعکس کام بالکل نہ کریں، بلکہ آپ وہ کریں جو آپ کی نظر میں بہت بہتر ہے۔ 23ویں آیت میں، اگر جو کوئی کسی چیز میں شبہ رکھتا ہے اگر اس کو کھائے تو مجرم ٹھہرتا ہے، اس واسطے کہ وہ اعتقاد سے نہیں کھاتا، اور جو کچھ اعتقاد سے نہیں وہ گناہ ہے۔ مجھے بتائیے۔ دراصل آپ
क्या जानना चाहते हैं? मैं सब जानना चाहता हूँ। अच्छी बात है, मैं आपको 2 बातें बताना चाहूंगा क्योंकि आप सब कुछ जानना चाहते हैं। तो पहला मसला ईमान का है और ईमानदार की जिंदगी में उसकी अहमियत का, और इसके बाद गुनाह है कि खुदा इसे कैसे देखता है। कि खुदा गुनाह को कैसे देखता है। बिल्कुल, मैं ईमान से शुरू करूंगा। देखिए, मैं नहीं समझता कि हम ईमान को बहुत बड़ा या उसकी अहमियत से बढ़कर मुकाम दे सकते हैं, चूंकि ईमान ही हर चीज की बुनियाद है कि आप ईमान के वसीले आप अबदी जिंदगी पाते हैं। आप ईमान के वसीले निजात हासिल करते हैं, और जब आप ईमान लाकर निजात और अबदी जिंदगी पा लेते हैं तो आप खुदा के साथ चलते हैं, क्योंकि खुदा को ईमान के बगैर पसंद आना नामुमकिन है। ये नामुमकिन है, और बगैर ईमान के खुदा को पसंद आना नामुमकिन है। ये चोटी का मुकाम है, और वो कहता है जो कुछ इत्काद से नहीं वो गुनाह है, और इसकी ईमानदार की जिंदगी में बहुत अहमियत है। गुनाह के हवाले से 2 आयत पर इत्तफाक करता हूँ। एक आयत जो याकूब के 4 बाब के आखिर में आई है, और फिर इसके बाद एक दूसरी आयत है जो कि रोमियो के 14वें बाब के आखिर में आई। याकूब के खत के आखिर में लिखा है, बस जो कोई भलाई करना जानता है और नहीं करता उसके लिए ये गुनाह है। उसने ये नहीं कहा जो कर सकता है, बल्कि जो जानता है, लेकिन हम बहुत सारी अच्छी बातों को जानते हैं और हम नहीं करते, ये गुनाह है। मिसाल के तौर पर जिंदों की उस अदालत पर गौर करें जिसका तस्करा मत्ती के 25वें बाब में हुआ। और बहुत सी बातें हैं, और खुदा ने बहुत बार अदालत की उनकी नहीं जिन्होंने बदी की, बल्कि जिन्होंने सही काम नहीं किया। मैं भूखा था, तुमने मुझे खाना नहीं खिलाया। मैं प्यासा था, पानी ना पिलाया। अगर वो जिन्होंने उसे खाना ना खिलाया उन्हें दोजक में डालेगा, तो उनके साथ क्या करेगा जिन्होंने खुदा परस्त लोगों को जहर दिया? सो उनका भयानक अंजाम होगा। और जो नेकी करना जानता है पर नहीं करता, ये गुनाह है। लेकिन यहाँ पर उसने किसी और बात का तस्करा किया है कि जो कुछ एतकाद से नहीं वो गुनाह है, जिसका मतलब है कि शक के साथ किसी काम को करना जब आपका ज़मीर मुतमईन ना हो। बहुत से लोग कहते हैं क्या ये मामला शरीयत के मुताबिक है या नहीं है। ये सवाल खुद बताता है ये शक है, क्योंकि जो कुछ एतकाद से नहीं वो गुनाह है। और जो काम मैं खुदा के सामने नहीं कर सकता, या फिर यूं कह लें कि जिस काम पर मेरा ज़मीर मुतमईन नहीं, वो काम मुझे नहीं करना चाहिए। मैं आखिरी असूल पर बात करना चाहता हूं ताकि हर तरफ से हमारे भाइयों की मदद हो सके, और नौजवानों और ईमानदारों की भी, क्योंकि कुछ मामलात में वाज़े अहकामात नहीं हैं, सो हम नहीं जानते कि वो ठीक है या गलत। हम कैसे जान सकते हैं कि किसी मामले में कोई बात उसके लिए काबिल कबूल है या नहीं? यकीनन अमूमी असूल है कि मुझे खुदा के कलाम की रोशनी में मामले की जांच करनी चाहिए, और वो चीज़ जो खुदा के कलाम के खिलाफ है रद्द करनी चाहिए। और मुझे औरों का भी ख्याल रखना चाहिए कि मेरे बर्ताव का दूसरों पर क्या असर पड़ेगा। और मैंने एक औरत की कहानी पढ़ी जिसे पढ़कर मुझे ऐसा लगा कि वो जो करना चाहे उसके लिए वो आज़ाद है, क्योंकि मसीह आज़ादी का नाम है। सो वो औरत डिस्को में गई, और एक बार जब वो डिस्को में थी, उसने उस मर्द के साथ बात करने का सोचा जिस मर्द के साथ वो डांस कर रही थी। सो उसने उस मर्द से पूछा, क्या तुम खुदा से प्यार करते हो? वो चौंक उठा जैसे किसी ने उसे काट लिया हो, और उसने उससे कहा, नहीं। तुम क्यों पूछ रही हो? क्या तुम खुदा से पैदा हुई हो? और क्या तुम एक ईमानदार हो? तो उसने कहा, जी। तो उसने फौरन उससे पूछा कि फिर तुम यहाँ क्या कर रही हो? यहाँ तक कि गुनाहगार भी नहीं मानते कि एक ईमानदार यहाँ आ सकता है, तो एक कमजोर ईमानदार का क्या होगा जब वो किसी ईमानदार को ऐसी जगह पर जाता देखेगा? और मेरे भाई पर इसका क्या असर होगा? हमें खुदा के कलाम पर गौर करना चाहिए, और हमें पहले थस्सलुनीकियों के 5वें बाब के मुताबिक हर तरह की बदी से परहेज करना चाहिए। और फिर हमें पता होना चाहिए कि मेरे इस बर्ताव से मेरे भाई को ठोकर लगेगी, और क्या इससे उसका ईमान पुख्ता होगा, और मसीह से उसकी मोहब्बत और उसका ताल्लुक और गहरा होगा, या इससे वो किसी उलझन का शिकार होकर कहीं गुम हो जाएगा। मुझे खाने पीने से अपने भाई को हलाक नहीं करना चाहिए, फिर चाहे वो 100% शरीयत के मुताबिक हो। और पालूस ये कहता है कि इस सबब से अगर खाना मेरे भाई को ठोकर खिलाए तो मैं कभी हरगिज गोश्त ना खाऊंगा, ताकि अपने भाई के लिए ठोकर का बाइस ना बनूं, ताकि वो अपने भाई को कायम रखे। जी बिल्कुल। शुक्रिया भाई यूसुफ। अब वक्त है कि हम जाने मेहमानों ने आज क्या सीखा।
میں چاہوں گا کہ 18ویں آیت کے متعلق بتائیں، اور جو کوئی اس طور سے مسیح کی خدمت کرتا ہے وہ خدا کا پسندیدہ اور آدمیوں کو مقبول ہے۔ ان الفاظ سے کیا مراد ہے؟ اس آیت سے پہلے وہ یہ کہہ رہا تھا کہ ایک ایماندار کو اپنے بھائی کے لیے ٹھوکر کا سبب نہیں بننا چاہیے اور اپنے بھائی کو ٹھوکر نہیں کھلانا چاہیے، چاہے وہ کوئی ایسا کام ہی کیوں نہ کرتا ہو جو غلط نہیں ہے، لیکن اس کے بھائی کے لیے ٹھوکر کا سبب ہے، اسے نہیں کرنا چاہیے۔ اور اس نے اس سے کہا جو کوئی اس پر عمل کرتا ہے وہ اپنے بھائی کی نہیں بلکہ خدا کی خدمت کرتا ہے، اور یقیناً جو کوئی ایسا کرتا ہے خدا اس سے خوش ہوگا اور سب لوگ اس کی تعریف کریں گے کیونکہ اس نے اپنے کمزور بھائی کا خیال کیا ہے۔ صحیح۔ 23ویں آیت میں لکھا ہے، مگر جو کوئی کسی چیز میں شبہ رکھتا ہے اس کو کھائے تو مجرم ٹھہرتا ہے، اس واسطے کہ وہ اعتقاد سے نہیں کھاتا، اور جو کچھ اعتقاد سے نہیں کھاتا وہ گناہ ہے۔ اس نے گناہ کی تعریف کر دی اور کہا کہ جو کچھ اعتقاد سے نہیں وہ گناہ ہے۔ اعتقاد اور گناہ کے متعلق بتائیے۔ ہم دیکھتے ہیں کہ اعتقاد مسیح کی زندگی کی بنیادی باتوں میں سے ایک ہے اور خدا میں ہماری زندگی کی، کیونکہ ہم نے ہر ایک تحفے کو خدا سے ایمان کے وسیلے حاصل کیا، اس لیے ہمیں اپنی زندگی میں 3 کام کرنے چاہیے۔ پہلا کام یہ کہ ہر ایک بات کو خدا کے کلام کی روشنی میں دیکھیں، اور دوسرا کام یہ کہ اپنے بھائیوں میں سے کسی کے لیے ٹھوکر کا سبب نہ بنے، اور آخری کام یہ کہ بدی سے باز رہیں بلکہ ہر طرح کی بدی سے باز رہیں۔ گناہ کی تعریف کیا ہے؟ کیا یہ فقط بدکاری گناہ کرنا ہے یا اس کا کوئی اور مطلب بھی ہے؟ بھلائی نہ کرنا، بدی کرنا ہے۔ شکریہ، خدا آپ سب کو برکت دے۔ بھائی یوسف آپ خدا کا آپ کو بھی برکت شکریہ، دے۔ خدا ان کے فضل سے اگلے پروگرام میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ أنت عظيم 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 يا الله، أنت عظيم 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 يا الله، عظيم في محبتك، عظيم في أمانتك، عظيم في تحريرك، عظيم أيضا في شفائك، أنت عظيم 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 يا الله، أنت عظيم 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 يا الله، عظيم في محبتك، عظيم في أمانتك، عظيم في تحريرك، عظيم أيضا في شفائك، أيضا في شفائك. تیرا کلام رہے گا قائم پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ چاہے کچھ بھی ہو، تیری مانند یہ ہے زندہ سونے سے بھی قیمتی، میرا دل یہ دے گواہی ہے یہ کتاب عظیم، نازل کرے اپنا کلام شکستہ دلوں کو سکون ملے، تاریکی دور ہو میری راہیں روشن کر، دل اپنا کلام کثرت سے اے خدا بدل دے، رہائی دے کثرت سے پھل میں لاؤ، کلام رہے گا قائم پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ چاہے کچھ بھی ہو۔